अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है व्यूवर्स आप सब खैरियत से होंगे। तो व्यूवर्स, आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आई हूँ वो है नमाजी के आगे से गुज़रना। नमाजी के आगे से गुज़रना सख्त गुनाह है। इस हवाले से तमाम आपके साथ मालूमात शेयर करूँगी और नमाजी के आगे से गुज़रने के 15 अहकाम भी आपके साथ शेयर करूँगी। तो व्यूवर्स, अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो 802 इस्लामिक चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। और व्यूवर्स, अगर आप जब सब्सक्राइब करें तो ऑल पर क्लिक किया करें और कमेंट्स भी किया करें और लाइक भी किया करें। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो है सरकार मदीना, सुल्तान बाकरीना, करार कलबोसीना, फैज़ गंजबीना, साहिब मुअत्तर पसीना, बाइस नज़ूल सकीना सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान इबरत निशान है कि अगर कोई जानता कि अपने भाई के सामने नमाज में आड़े होकर गुजरने में क्या है तो 100 बरस खड़ा रहता, उस एक कदम चलने से बेहतर समझता। नंबर 2, हज़रत सैयदना इमाम मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाते हैं कि हज़रत सैयदना काबुल अहबार रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का इरशाद है कि नमाजी के आगे से गुजरने वाला अगर जानता है कि इस पर क्या गुनाह है तो ज़मीन में धंस जाने को गुजरने से बेहतर जानता। इसी तरह नमाजी के आगे से गुजरने वाला बेशक गुनाहगार है, मगर नमाज पढ़ने वाले की नमाज में इस तरह कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आगे नमाज के 15 अहकाम। सैयदा खतीजातुल कुबरा के 15 हरूफ की निस्बत से नमाजी के आगे से गुजरने के बारे में 15 अहकाम। नंबर 1, मैदान और बड़ी मस्जिद में नमाजी के कदम से मोज़ा सुजूद तक गुजरना नाजायज़ है। मोज़ा सुजूद से मुराद ये है कि क़याम की हालत में सजदा की जगह नज़र जमाए तो जितनी दूर तक निगाह फैले वो मौज़ा सुजूद है। इसके दरमियान से गुजरना जायज़ नहीं। मौज़ा सुजूद का फासला अंदाज़न कदम से लेकर 3 गज तक है, लिहाजा मैदान में नमाजी के कदम के 3 गज के बाद से गुजरने में हर्ज नहीं। नंबर 2, मकान और छोटी मस्जिद में नमाजी के आगे अगर सुतरा यानी आड़ ना हो तो कदम से दीवारे किबला तक कहीं से गुजरना जायज़ नहीं। नंबर 3, नमाजी के आगे सुतरा यानी कोई आड़ हो तो उस सुतरा के बाद से गुजरने में कोई हर्ज नहीं। नंबर 4, सुतरा कम से कम 1 हाथ यानी तकरीबन आधा गज ऊंचा और उंगली बराबर मोटा होना चाहिए। नंबर 5, दरख्त, आदमी और जानवर वगैरह का भी सुतरा हो सकता है। इंसान को इस हालत में सुतरा किया जाए जब उसकी पीठ नमाजी की तरफ हो कि नमाजी की तरफ मुंह करना मना है। अगर नमाज पढ़ने वाले के चेहरे की तरफ किसी ने मुंह किया तो अब कराहत नमाजी पर नहीं, उस मुंह करने वाले पर है। नंबर 7, एक इस्लामी बहन नमाजी के आगे से गुजरना चाहती है। अगर दूसरी इस्लामी बहन उसी को आड़ बनाकर उसके चलने की रफ्तार के ऐन मुताबिक उसके साथ ही गुजर जाए तो नमाजी से करीब है, वो गुनाहगार हुई और दूसरी के लिए यही पहली इस्लामी बहन सुतरा यानी आड़ भी बन गई। नंबर 8, अगर कोई इस कदर ऊंची जगह पर नमाज पढ़ रही है कि गुजरने वाले के अज़ा नमाजी के सामने नहीं हुए तो गुजरने में हर्ज नहीं। नंबर 9, 2 औरतें नमाजी के आगे से गुजरना चाहती हैं। इसका तरीका ये है कि इनमें से एक नमाजी के सामने पीठ करके खड़ी हो जाए, अब उसको आड़ बनाकर दूसरी गुजर जाए, फिर दूसरी पहली की पीठ के पीछे नमाजी की तरफ पीठ करके खड़ी हो जाए, अब पहली गुजर जाए, फिर वो दूसरी जिधर से आई थी उस तरफ हट जाए। नंबर 10, कोई नमाजी के आगे से गुजरना चाहती है तो नमाजी को इजाज़त है कि वो इसे गुजरने से रोके, ख्वाह सुबहान अल्लाह कहे या जहर यानी बुलंद आवाज़ से करात करे या हाथ या सर या आँख के इशारे से मना करे। इससे ज़्यादा
کی اجازت نہیں، مثلاً کپڑا پکڑ کر جھٹکنا یا مارنا، بلکہ اگر عمل کثیر ہو گیا تو نماز ہی جاتی رہے گی۔ نمبر 11 تسبیح اشارہ دونوں کو بلا ضرورت جمع کرنا تصفیق سے منع کرے، یعنی سیدھے ہاتھ کی انگلیاں الٹے ہاتھ کی پشت پر مارے۔ نمبر 13 اگر مرد نے تصفیق کی اور عورت نے تسبیح کہی تو نماز فاسد نہ ہوئی مگر خلاف سنت ہوا۔ نمبر 14 تراویح سنت موقدہ ہے کہ 17 حروف کی نسبت سے تراویح کے 17 مدنی پھول۔ تراویح نمبر 1 تراویح ہر عاقل اور بالغ اسلامی بہن کے لیے سنت موقدہ ہے، اس کا ترک جائز نہیں۔ نمبر 2 تراویح کی 20 رکعتیں ہیں، سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے عہد میں 20 رکعتیں ہی پڑھی جاتی تھی۔ نمبر 3 تراویح کا وقت عشاء کے فرض پڑھنے کے بعد سے صبح تک ہے، عشاء کے فرض ادا کرنے سے پہلے اگر پڑھ لی تو نہ ہوگی۔ نمبر 4 عشاء کے فرض وتر کے بعد بھی تراویح پڑھی جا سکتی ہے، جیسا کہ بعض اوقات 29 کو روایت حلال کی شہادت ملنے میں تاخیر کے سبب ایسا ہو جاتا ہے۔ نمبر 5 مستحب یہ ہے کہ تراویح میں تہائی رات تک تاخیر کریں، اگر آدھی رات کے بعد پڑھیں تب بھی کراہت نہیں۔ نمبر 6 تراویح اگر فوت ہوئی تو اس کی قضا نہیں۔ نمبر 7 بہتر یہ ہے کہ تراویح کی 20 رکعتیں 2 کر کے 10 سلام کے ساتھ ادا کرے۔ نمبر 8 تراویح کی 20 رکعتیں 1 سلام کے ساتھ بھی ادا کی جا سکتی ہیں، مگر ایسا کرنا مکروہ ہے۔ ہر 2 رکعت پر قاعدہ کرنا فرض ہے، ہر قاعدہ میں التحیات کے بعد درود شریف بھی پڑھے اور طاق رکعت یعنی پہلی، تیسری، پانچویں وغیرہ میں ثنا، تعوذ اور تسمیہ بھی پڑھے۔ نمبر 9 احتیاط یہ ہے کہ جب 2 رکعت کر کے پڑھ رہی ہیں تو ہر 2 رکعت پر الگ الگ نیت کرے، اور اگر 20 رکعتوں کی ایک ساتھ نیت کر لی تب بھی جائز ہے۔ نمبر 10 بلا عذر تراویح بیٹھ کر پڑھنا مکروہ ہے، بلکہ بعض فقہائے کرام رحمہم اللہ السلام کے نزدیک تو ہوتی ہی نہیں۔ نمبر 11 اگر حافظہ اسلامی بہن اپنی تراویح ادا کر رہی ہے اور کسی وجہ سے تراویح کی نماز فاسد ہو جائے تو جتنا قرآن پاک ان رکعتوں میں پڑھا تھا ان کا اعادہ کریں تاکہ ختم میں نقصان نہ رہے۔ نمبر 12 2 رکعت پر بیٹھنا بھول گئی تو جب تک تیسری کا سجدہ نہ کیا ہو بیٹھ جائے، آخر میں سجدہ سہو کر لے اور تیسری کا سجدہ کر لیا تو 4 پوری کر لے، مگر یہ 2 شمار ہوں گی۔ ہاں اگر 2 پر قاعدہ کیا تھا تو 4 ہوئیں۔ نمبر 13 3 رکعتیں پڑھ کر سلام پھیرا، اگر دوسری پر بیٹھی نہیں تھی تو نہ ہوئیں، ان کے بدلے 2 رکعتیں دوبارہ پڑھے۔ نمبر 14 اگر 27ویں کو یا اس سے قبل قرآن پاک ختم ہو گیا تب بھی آخری رمضان تک تراویح پڑھتی رہیں کہ سنت موقدہ ہے۔ نمبر 15 ہر 4 رکعت کے بعد اتنی دیر آرام لینے کے لیے بیٹھنا مستحب ہے جتنی دیر میں 4 رکعت پڑھی جاتی ہیں، اس وقفے کو ترویہ کہتے ہیں۔ نمبر 16 ترویہ کے دوران اختیار ہے کہ چپ بیٹھیں یا ذکر و درود اور تلاوت کرے، یا تنہا نفل پڑھیں یا یہ تسبیح بھی پڑھ سکتی ہیں۔ سبحان ذی الملک والملکوت، سبحان ذی العزت والعظمت والحیبت والقدرت والکبریاء والجبروت، سبحان الملک الحی الذی لا ینام ولا یموت، سبوح قدوس ربنا ورب الملائکۃ والروح، اللہم اجرنی من النار، یا مجیر یا مجیر یا مجیر برحمتک یا ارحم الراحمین، یہ پڑھ سکتی ہیں۔ نمبر 17 پہ ہے
20 رکعتیں ہو چکنے کے بعد 5واں تراویح بھی مستحب ہے۔ تو ویورز، یہ میں نے آپ کے ساتھ نماز تراویح کی جو تفصیل ہے وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی تھی۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کیجئے اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتی ہوں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔